سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند پڑھ لو الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لا محدود درود پاک صاحب لولاک سید الانبیاء حبیب کبریا تاجدار عرب و عجم والی کون و مکان سیاہ لا مکان میرے اور آپ احباب دے کریم آقا جان جناب سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ علیہ تحیت و سنا آپ دی بارگاہ عالیہ دی اندر درود و سلام دا نظرانہ پیش کرنے تو بعد صدر ذی وقار ذوی الاحترام علماء کرام سناخانہ نشیری لسان بالخصوص نادش اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ جناب قاری غلام شبیر سیالوی صاحب اور زینت العلماء حضرت علامہ قاری محمد فلک شیر سیالوی صاحب اور دیگر احباب طول جناب چودری بابر اشرف صاحب آپ نے منو حکم کیتا میں وعدہ کر لیا میرے مالک نے وعدہ وفا کرن دا موقع دیتا خالق کائنات دی بارگاہ چ دعا ہے کہ جنہ چر بیٹھ کے اساں ذکر رسول کرنے اللہ ایک ایک لمحے دا صدقہ ساڑھا دین بھی بہتر فرمائے اور دنیا بھی بہتر فرمائے اچھا جیڑا میرے واسطے آیا ہے او سبحان اللہ نہ فرمائے جیڑا آمینہ دلال واسطے آیا ہے او فرمائے سبحان اللہ میں او گجرہ والا تے سفر کردہ کردہ آپ احباب تک پہنچ گیا تے کم از کم ایڈے ذوک نہ لبو کہ میں واپس جان جوگا ہو جاؤں وہاں میں بازوک خطیب ہاں تے بازوک مجمع پسند کرنا تے نبی پاک دا ذکر جڑا بندہ اچھی کر دے اللہ والے فرما دینے کہ جڑا حضور دا نہ اچھا کر کے لوے نہ رب ان اچھا کر چڑ دائے تے میں دعا دے دینا سیدہ زہرہ پاک دی چٹی چادر دا صدقہ جڑا بندہ اچھی آواز نہ سبحان اللہ فرمائے اللہ کرے ایسے سال اپنی امی دے نال عمرہ کر کے آوے واہ بھئی واہ تے جڑا ہن دو میں بادو چک کے بولے اللہ کرے ایسے ربی لبل دندر کسے محفل بچوں عمرے دا ٹکٹ عطا ہو جائے بندی انج کر کے ہاتھ چک دینے جنہوں رب نے ہاتھ دیتا ہے انج کر کے ہاتھ چکی دے اے چک کے نہیں اے کوئی انڈیا تے پاکستان دے میں چلی جگہ ہی نہیں بندے برف والے پھٹے تے بہ کے گالاں کڈن لگے شرماندے نہیں بندے علماء دے بارے بکواس کر لیں گے شرماندے نہیں
ते जे शर्म आ जाए ते नबी पाक दे नाते जड़ा बंदा शर्मा जाए फिर ओका दा ईमान लेके बैठा है। हजूर दे नाते चक के नहीं बोली दा बल्कि गज वज के बोली दा है। उची आखो सुभान अल्लाह। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह असी उस नबी दा कलमा पढ़िया है कि जिस नबी दी उम्मत विच आउण वास्ते अंबिया भी दुआवां करदे रहे। जो है ना बाबा दी बिला तखीर मैं जो ज्यादा लंबी चौड़ी तमहीद नहीं बनना चाहता जड़ी मैं आया करीमा पढ़ी है। अल्लाह पाक ने ऐलान फरमाया लकद मन अल्लाह अलल मुमिनीना इज बअस फीहिम रसूला। फरमाया मोमिना ते मैं एहसान कीता है या अल्लाह कादा एहसान कीता है। फरमाया एहसान मैं ये कीता है कि कोई अपना यार किसी नु नहीं देंदा कोई अपना महबूब किसी नु नहीं देंदा। ते फरमाया मेरा तुहाडे ते एहसान है कि मैं आमीना दा लाल मदीने दा ताजदार दो आलम दा मल जाते मावा तुहानू अता कर छड़िया है। जिन्हों इस गल ते फखर है कि हजूर मेरे वल आए ने जरा बोलो सुभान अल्लाह। फरमाया मैं एहसान कीता है। यदि थोड़ी जी डेफिनेशन इस तरह कर लेने कि आप बाप नु समझ आ जाए जेड़ा बंदा ना शुक्री करे किसी भी हालत के अंदर वो कवे कि मेरे ते पल्ले ही कख नहीं रहा मेरा ते बेड़ा ही रुड़ गया ते मेरे पल्ले ही कख नहीं। जेड़ा बंदा ये गल करे ना ते उन्हें कहना है कि भाई जान मैं तुहानू देना 2000 रुपया ते अपनी अख कढ़ के मैनू दे दियो दवेगा बोलो ते सही। जे बंदा उन्हें कहे कि अपने बाजू कट के मैनू दे दे दवेगा नहीं। अगर कहो कि अपनी जुबान 5000 ले ले तो जुबान उतार के दे दे नहीं दवेगा। उन्हें पूछा जाए ना बाबा तू अपने जिस्म का कोई भी अजा कट्टन वास्ते तैयार नहीं वजह की है। वो बोल के आखेगा फबी अय्यी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तू अपने रब दियां केड़ियां केड़ियां नेमतां नूं जुटलाएगा। यानी इंज करके कह लो कि सिर दे वाला तो लैके ते पैरां दे नाखुना तक बंदा अपना सारा वजूद वेखे ना ते बंदे दे वजूद दा एक एक वाल ऐलान करदा है कि रब ने तेरे ते बड़ी मेहरबानी की है। लेकिन पूरा कुरान पढ़ के वेख लो अल्लाह ने इतना कुछ अता किया है ते सारा कुछ ही अता करके ते रब ने पूरे कुरान च किते ए नहीं किया कि मैं तुहाडे ते एहसान किया है। पर जदों वारी आई ना आमीना दे लाल दी मदीने दे गम गुसार दी नबियां दे ताजदार दी जदों वारी आई ना रब ने फरमाया मोमिना ते मैं एहसान कर छड़िया है या अल्लाह कदा एहसान किया है। फरमाया अपना यार कोई किसी नूं नहीं देंदा मैं अपना महबूब ही तुहानूं अता कर छड़िया है। जिन्हां नूं अल्लाह महबूब अता किया कह लो सुभान अल्लाह। तुसीं सुर ते लगे हो तो सुर मैनूं आउंदी है लेकिन कोई गल याद करिया करो उलमा दी जिहड़ी पहली गल होवे उहदे अंदर पूरी तकरीर हुंदी है जिहड़ा तमहीदी कलीमात हुंदे ना उहनां च पूरी तकरीर हुंदी। रब ने फरमाया कि मैं सिर दे वाला तो लैके ते पैरां दे नाखना तक ए जिहड़े बंदे रब दा शुक्र नहीं अदा करदे कदी हॉस्पिटल जाओ ना ते एमरजेंसी वार्ड दा जरा विजिट करो जाके कि कई ऐसे बंदे ने कि जिहड़े अपने आप अपना सांस भी नहीं लै सकते वेंटीलेटर नाल लोग सांस लै रहे। भाई गल्लां ना करो मेहरबानी मेरे वल तवज्जो फरमाओ तुसी सियाने ब्याने बंदे हो ऐ बस पक्खा बंद कर दियो जी ऐ वाला मेहरबानी। फरमाया अगर तुसी अपने जिस्म दा अंदाजा करो ते सारा जिस्म कहेगा फबी अय्यी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। पर जदों आमीना दे लाल दी वारी आई कहो सुभान अल्लाह ते मैं कुरान पढ़ दिया उच्चा कह लो परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अल्फुसहुम फरमाया कमली वाले सोने मां दाग दे
खाजल वालिया ऐ तगा दे सुरमे वालिया ऐ मक्के वालिया मदीने वालिया जो हर पासे कुफर दे अंधेरा पालिया गरीबा दे यतीमा दा कोई ना रहा गरीबा दे यतीमा दे सिर नंगे हो गए कमली वालिया जो हर पासे कुफर दा डेरा लग गया हर पासे झूठ दा बाजार गर्म हो गया धियां नू जिंदा तरगोर करन लग पे ने मामा दी इज्जत कोई नहीं रही भैणा दी इज्जत कोई नहीं रही हर पासियों सदावां आ रही ने कमली वालिया एक बारी आ जा बेड़ा पार ला जा कमली वालिया एक बारी आ जा गरीबा दी सुती किस्मत जगा जा जो सरकार दी आमद वेला आया हर पासियों सदावां आ रही ने हर पासियों आवाजां आ रही ने हर पासियों सदावां आ रही ने हर पासियों आवाजां आ रही ने खुशियां मना लो झंडे लगा लो जलूस कढ़ लो आ मिलाद लाल गरीबां दी किस्मत जगाना गया।